डी चौक के बाहर ये पुलिस की बदतरीन चैलेंज जो है वो सब शुरू हो गई है। पीटीआई के कारकुनान जो हैं वो यहाँ पर खड़े हुए हैं, मुकाबला कर रहे हैं, मुज़ाहमत कर रहे हैं। ये डी चौक का मैदान है, उस तरफ पुलिस और इस तरफ पीटीआई के लोग और नारेबाजी कर रहे हैं। बदतरीन चैलेंज हो रही है। पुलिस यहाँ तो लोग जो है यहाँ पर जश्न भी मना रहे हैं, नारेबाजी कर रहे हैं। आपने हमारे पीछे क्लिप्स में देख लिया होगा। तो इस वक्त ये डी चौक की राह रास्त सूरत हाल है जो आपको होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नाज़रीन, कल रात हम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान फिर डी चौक की राह रास्त सूरत हाल हमने आपके सामने रखी। और अभी इस वक्त इस्लामाबाद में रावलपिंडी के तमाम तर मकामात में इंटरनेट सर्विस मुकम्मल तौर पर बंद हैं, फ़ोन सर्विसेज बंद हैं और ऐसा लग रहा है कि जैसे शहर भर में एमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। यहाँ पर रेंजर्स, एफसी, उसके अलावा फौज तलब है और हर तरह से इस्लामाबाद को कॉर्डन ऑफ कर दिया गया है। इस वक्त मैं डी चौक के मुकाम पर मौजूद हूँ। राइट साइड पे मेरा जो है वो डी चौक आ रहा है और डी चौक से हम वापस आए और आप स्क्रीन के ऊपर भी देख रहे हैं कि इस वक्त डी चौक में भारी नफरी मौजूद है। ऐसा लग रहा है कि जैसे हम जो है पुलिस स्टेट में काम कर रहे हैं। ऐसा लग रहा है जैसे हम जो है बनाना रिपब्लिक है, इस वक्त पाकिस्तान बनाया गया है कि हर तरफ ही पुलिस आज हमने देखी है डी चौक में। और अगर थोड़ा सा हम पीछे दिखा सकें और इस वक्त पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के जो कारकुनान हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं, डंडे लेकर खड़े हुए हैं और वो हर तरह से यही बात कर रहे हैं कि हमने इस बार मुकम्मल तौर पर इनका जो है मुकाबला करना है। लेकिन इस सब के अंदर अली अमीन घंडापुर जो है वो जनाब पंजाब में दाखिल हो चुके हैं। तो ये सूरत हाल बड़ी इंपॉर्टेंट होती चली जा रही है कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ जो है वो जैसे उन्होंने आज 4 अक्टूबर को एहतजाज की कॉल दे रखी है और पहले जो रावलपिंडी का जो है वो एहतजाज हुआ, बैरिस्टर गौहर ने उसको कॉल ऑफ कर दिया था। उसके बाद इमरान खान साहब जो है वो गुस्से में आए। उन्होंने कहा कि जनाब देखें, मुझे इस बुज़दिली का जो है वो मैंने नहीं देखनी, तो आपने फौरी तौर पर जो है वो आपने रावलपिंडी में एहतजाज तो कर लिया, वहाँ पर अली अमीन घंडापुर साहब भी हैं। अब जितने दिन आपको लगते हैं लग जाएं, अली अमीन घंडापुर साहब को ऑर्डर्स ये हैं कि आपने आज डी चौक पर पहुँचना है। लेकिन डी चौक में जनाब पुलिस की मुकम्मल तौर पर तैयारी है। लेकिन अगर आप पीछे देखें, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के जो कारकुनान हैं वो नारेबाजी कर रहे हैं, कैदी नंबर 804 के नारे जो है वो यहाँ पर लगा रहे हैं। तो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ भरपूर तरीके से मुकाबला करने के लिए तैयार है। लेकिन इस्लामाबाद चूँकि कॉर्डन ऑफ है, हर तरफ से रास्ते जो हैं वो बंद हैं। अगर आपको मैं बता सकूँ कि इस वक्त इस्लामाबाद पेशावर मोटरवे को मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है और वहाँ पर आज ऐसे लगा है सर क़यामत की रात है कि नज़र समझ नहीं आ रही इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट को या पाकिस्तान की हुकूमत को कि उन्होंने करना तो करना क्या है। इमरान खान का रास्ता रोकने के लिए आप क्या कर रहे हैं कि आप पहले आपने रात के अंधेरे में इतवार के दिन जो है वो कौमी असम्बली और सेनेट के अंदर एक बिल पेश करने की कोशिश की कि आप मंजूर करवा लेंगे, लेकिन उस दिन नहीं हो सका। और अब शंघाई ताउन तंजीम का इजलास और फिर दूसरी जानिब आपने देखा कि मलेशियन प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान में मौजूद हैं। तो कहा गया कि खान साहब आप ये एहतजाज ना करें। अगर आप ये एहतजाज करते हैं तो फिर डेफिनेटली मुल्क की सूरत हालात के सामने हैं और फिर सऊदी वक्त में पाकिस्तान आना है, फिर 40 वक्त पाकिस्तान आएगा, तो डेफिनेटली आप जो है वे सारे काम ना करें। लेकिन अब जो डी चौक का जो एहतजाज जारी है उसमें बताया जा रहा है कि आज तमाम दाखिली और खारजी रास्ते जो हैं वो रावलपिंडी और इस्लामाबाद के बंद हैं और रावलपिंडी को हर तरह से बंद कर दिया कि इसमें डी चौक है, 26 नंबर चुंगी है, फैज़ाबाद जो हमने इससे पहले आपको बताया भी कि फैज़ाबाद मुकम्मल तौर पर सील है। रावलपिंडी में पार्क रोड, कलमा चौक, ढोक सिदा रोड और 6 रोड, 4th एवेन्यू, 5th एवेन्यू जो है वो मुकम्मल तौर पर बंद किए गए हैं। इंटरनेट सर्विस मुकम्मल तौर पर बंद हैं। और अगर आपको मोटरवे और जीटी रोड की सूरत हाल बताऊँ तो वहाँ पर बाकायदा तौर पर जो 40Gs आप स्क्रीन के ऊपर भी देख रहे हैं कि उसको बेल्टिंग लगाकर जो है वो कंटेनर्स जोड़े गए हैं और ताकि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ वाले आएँ और KPK से जो ये लाहौर लश्कर आ रहा है, अली अमीन घंडापुर का काफिला इस वक्त पंजाब में दाखिल हो चुका है, तो वो कंटेनर्स को हटा ना सके। ज़ाहिर है वो अपने साथ क्रेन्स लाते हैं और बहुत सारी सूरत हाल होती है। तो फिर PTI के जो लोग हैं वो आगे जा रहे हैं और नारेबाजी कर रहे हैं और वहाँ पर अगर हम इधर से आगे जाएँ तो पुलिस वहाँ पर भारी तादाद के अंदर जो है वो शेलिंग भी कर रहे हैं। और साथ ही साथ अगर आपको और सूरत हाल से आगाह करें कि इस वक्त रावलपिंडी और इस्लामाबाद का जो ये मुकाम हमें नज़र आ रहा है कि ये मुकम्मल तौर पर जो है वो बिजली यहाँ पर जो है वो बहुत सारे इलाकों में बंद कर दी गई है कि रास्ता जो है वो हमने रोकना है, किसी न किसी तरीके से PTI का रास्ता रोकना है। तो अब उनका रास्ता रोकने के लिए जनाब सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के कारकुनों को मुंतशिर करने के लिए शेलिंग हो रही है, पैलेट पेपर गन्स का जो है वो इस्तेमाल किया जा रहा है, रबड़ की गोलियों का इस्तेमाल हो रहा है। और अब जो PTI के जो लोग हमने आपको दिखाए वो नारेबाजी करते करते आगे की तरफ मार्च कर रहे हैं और वहाँ पर भी PTI की कोई रैलियाँ जो हैं वो यहाँ से आ रही हैं। और डी चौक की सूरत हाल आपको हमने स्क्रीन पर दिखाई, वहाँ पर पुलिस ही पुलिस है और पुलिस ने नारेबाजी भी की। वहाँ की उनके SP जो हैं वो आए और वो नारेबाजी वहाँ पर कर रहे थे कि जनाब ये इस वक्त इस्लामाबाद की सूरत हाल से जो ग्राउंड की सूरत हाल। अब आ जाएँ कि अब मामला किस जानिब जाएगा। दायर है ये इस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान जो है वो एक दूसरे के मुकम्मल तौर पर आमने सामने। अगर आप यूँ कहें कि इमरान खान बामुकाबला इस्टेब्लिशमेंट, तो ये सुपर ओवर का खेल है। नाज़रीन, ये सुपर ओवर का खेल इस वक्त जारी है
اور اب یہ لڑائی فیصلہ کن مرحلے میں داخل ہو چکی ہے کہ اگر آئینی ترمیمی بل جو چونکہ 63A کا فیصلہ جو ہے وہ آ چکا ہے اور 63A کے اس فیصلے کے بعد جو ہے وہ ظاہر ہے سوموار کے روز پارلیمنٹ میں اجلاس طلب کر دیا گیا اور اس اجلاس کے اندر ہو سکتا ہے کہ آئینی ترمیمی بل جو ہے اس کو پیش کیا جائے, اس کو منظور کروایا جائے. ظاہر ہے 63A کے بعد آپ فلور کراسنگ کر سکیں گے, PTI کے MNAs جو ہے وہاں جا کر ووٹ کاسٹ کریں گے. کیسے کریں گے؟ اٹھائیں گے, ماریں گے, پیٹیں گے. جو صورتحال آپ نے ماضی کے اندر دیکھی وہی ساری صورتحال جو ہے یہاں پر ہے. اب PTI کے لوگ جو ہیں وہ یہاں پر آ رہے تھے تو اس سب کے اندر جناب اب معاملہ یہ ہے کہ اب سوموار کے روز جو ہے وہ یہ وعدات ڈالنے کی کوشش جو ہے وہ کی جا سکتی ہے کہ آئینی ترمیم بل جو ہے اس کو یہاں پر پیش کیا جائے. اب آئینی ترمیم بل اگر پیش ہو جاتا ہے تو ظاہر اب یہ عمران خان صاحب کو روکا جا رہا ہے کہ آپ شنگھائی تعاون تنظیم جو ہے اس اجلاس تک رک جائیں. 12-13 اکتوبر تک کی ڈیڈ لائن ہے, حکومت کو دی ہوئی ہے, تو شنگھائی تعاون تنظیم کا اجلاس ہو جائے پاکستان میں, پھر آپ احتجاج کریں. خان صاحب نے کہا نہیں, آپ رائٹ دکھا کر لیفٹ مارتے ہیں. خان کو پتہ تھا کہ جناب یہ مجھے تھریٹ کر رہے ہیں. اگر آپ کو میں آگے جا کر دکھا سکوں تو اس وقت یہ PTI کے لوگ جو ہیں وہ جناب نعرے بازی کر رہے ہیں, وہ مارچ کر رہے ہیں. اگر آپ کو یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ اسلامات کا مقام ہے اور آگے ڈی چوک ہے, اور اگر آگے ڈی چوک پولیس کی بھاری نفری وہاں پر سامنے موجود ہے, پیچھے پولیس کی بھاری نفری ہے, کنٹینرز ہیں, اور PTI کے MNAs جو ہے وہ آزادی آزادی کے جو ہے وہ نعرے لگا رہے ہیں. یہ اسلام آباد کی تازہ ترین صورتحال ہے کہ کس طرح سے PTI کے کارکنان, ان کے وکلا ان کو ٹھیک کر رہے ہیں. نعرے بازی یہاں پر سخت ترین ہو رہی ہے اور قیدی نمبر 804 اور آزادی کے نعرے لگائے جا رہے ہیں. لوگ اس وقت بڑے جذبہ لوگوں میں نظر آ رہے ہیں. جس طرح سے پولیس اسٹیٹ بنا ہوا ہے, جس طرح سے پورا اسلام آباد کارڈن آف ہے, پولیس کی باری نفری, گرفتاریاں ہو رہی ہیں, کارکنوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے. لوگ خواتین ڈنڈے اٹھا کر جو ہے مارچ کر رہے ہیں اور کسی طرح سے بھی کریک ڈاؤن جو ہے وہ شروع ہو سکتا ہے, کسی بھی وقت کریک ڈاؤن ہو سکتا ہے. پولیس یہاں پر ایکٹیو ہے, آگے پولیس میرے سامنے کھڑی ہے, اور یہ کارکنوں کی جو ہے وہ نعرے بازی جو ہے وہ آپ دیکھ رہے ہیں. اگر آپ اس طرف بھی دیکھیں یہاں پہ عمران خان کی رہائی کے نعرے لگ رہے ہیں. عمران خان صاحب جو ہے ان کو جو ہے وہ اس کے لیے یہ فیصلہ خان صاحب کے لیے کال پر لوگ باہر نکل رہے ہیں. یہ آپ کو دکھا رہے ہیں کہ جو میڈیا آپ کو نہیں دکھا رہا کہ کوئی لوگ نہیں نکل رہے, لوگ نکل رہے ہیں. اس مسائیت کے دور میں, اس جبر کے دور میں لوگ نعرے بازی کر رہے ہیں. خواتین اگر یہاں پر آ رہی ہیں تو آپ اندازہ کریں کہ اس وقت پاکستان کے جو لوگ ہیں وہ کھڑے ہو گئے. عمران خان کی کال پر ایک بات پھر یعنی کہ ایک قیدی نمبر 804 جو ہے وہ جیل سے بیٹھ کر جیسے اس نے ایک اعلان کیا, اس نے کال دی ہے, لوگ نکل رہے ہیں, وہ آزاد ہے. اس کے ایک قیدی نے پورے اسلام آباد اور پورے راولپنڈی کی ایک کال پر اس نے جناب اس کو سیل کرا. نظام لرز رہا ہے, لوگ نعرے بازی کر رہے ہیں. اگر تھوڑا سا اگر آگے ہیں تو لوگ آزادی کی جو ہے وہ یہاں پر آ رہے ہیں. یہ یہاں پر بڑی عمروں کے لوگ بھی آئے ہیں, وہ بھی نعرے بازی کر رہے ہیں. آزادی آزادی کو جو ہے وہ نعرے لگ رہے ہیں. یہ PTI کے لوگ ہیں, یہ پاکستان کے کارکنان ہیں, آزادی آزادی کے نعرے لگ رہے ہیں. قیدی نمبر 804 کے نعرے لگ رہے ہیں. یہاں سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ جناب صورتحال کس قدر کشیدگی کی جانب بڑھ سکتی ہے. علی امین گنڈا پورو قافلہ پنجاب میں داخل ہو چکا ہے. پنجاب میں وہ آئیں گے تو اب صورتحال کبھی بھی, اور یہ فائنل اوور کا کھیل ہے, خطرناک ہو سکتا ہے. PTI کے لوگ آ رہے ہیں اور وہاں پر نعرے بازی ہو رہی ہے, خواتین یہاں پر کھڑی ہوئی ہیں, سخت ترین شیلنگ بھی ہو رہی ہے, ہر طرح سے پولیس اسٹیٹ کا استعمال ہو رہا ہے. لیکن پھر بھی لوگ اگر یہاں پر کھڑے ہوئے ہیں تو آپ اندازہ کریں کہ لوگ یہاں پر جو ہے وہ بنگلہ دیش ماڈل کی بات کریں کہ جناب بنگلہ دیش میں بھی لوگوں نے حسینہ واجد سے جو ہے وہ آزادی حاصل کی تھی, تو ہم بھی آزادی حاصل کر سکتے ہیں. تو یہ گراؤنڈ کی صورتحال سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں. تھوڑا سا اور اگر آپ کو دکھائیں, ابھی بھی آپ نعرے بازی جو ہے وہ یہاں پر دیکھ رہے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے لوگ نعرے بازی کر رہے ہیں, خواتین یہاں پر موجود ہیں. لوگ ہیں وہ نہ وہ باغی نہ وہ غدار, قیدی نمبر 804 کے نعرے لگا رہے ہیں. یہاں سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں. اور PTI کے شرم کرو, حیا کرو, عمران کو رہا کرو, اس طرح کی نعرے بازی جو یہاں پر ہو رہی ہے. اس کے بعد ہم اگلی ویڈیو میں آپ کو بتائیں گے اب صورتحال کیا ہے. یہ رات کا اس پہر ہے, رات کے اگر اس پہر میں بھی پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان جبر اور فسائیت کے دور میں باہر نکل رہے, نعرے بازی کر رہے ہیں. پولیس حالانکہ موجود ہے, بھاری نفری, FC پولیس, رینجر, فوج طلب اسلام آباد کے اندر کارڈن آف ہے, لیکن پھر بھی آپ اندازہ کریں, شرم آنی چاہیے اس حکومت کو. نیشنل پرائم منسٹر پاکستان میں موجود ہے, اس کے ہوتے ہوئے آپ نے پورے اسلام آباد کو کارڈن آف کر دیا. اب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا اور اس کے بعد لازم خیال رکھنا ہے. اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد.